अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों का दोस्त, आप लोगों का भाई अली रज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑल पेट्स इन्फो एंड बिजनेस टिप्स। तो सब दोस्तों, सब भाइयों से ये रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अगर आप वीडियो देखने आते हैं तो आप सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि आपका कोई नेक्स्ट वीडियो भी आपको बआसानी मिल सके, और उसमें से भी आपका कुछ ना कुछ फ़ायदा तो ज़रूर होगा इंशाअल्लाह। तो इस रिक्वेस्ट के बाद अपने दोस्तों को ज़्यादा बोर नहीं करते, आज का टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हैंड फीड, कि कैसे बनाई जाती है हैंड फीड और कैसे परिंदों को दी जाती है, ये क्यों ज़रूरी है और किन परिंदों के लिए होती है। कबूतरों के लिए ख़ास तौर पे ये हैंड फीड बनाई जाती है। हैंड फीड का मेन मकसद क्या होता है। हैंड फीड मोस्टली उन बच्चों को करवाई जाती है जिनके माँ बाप उनको प्रॉपर फीड नहीं दे रहे और वो कमज़ोर रह रहे हैं। इसमें क्या होता है, जो फैंसी पिजन होते हैं, हाई फ्लायर होते हैं, या कोई भी कबूतर होता है, उसमें कई दफ़ा ऐसा होता है गर्मी की शिद्दत की वजह से या किसी और वजह से, या दोबारा अंडे दे देने की वजह से, वो अपने बच्चों को फीड बहुत कम करवाना शुरू कर देते हैं, जिससे वो बच्चे कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं और कमज़ोरी के बायस वो मर जाते हैं, एक्सपायर हो जाते हैं। तो ऐसी परिंदों अपने बच्चों को, कीमती बच्चों को बचाने के लिए, क्योंकि ज़ाहिर बात है जिस बंदे ने शौक किया होता है उसके लिए वो बहुत कीमती होते हैं। तो बेशक वो हाई फ्लायर हों, उड़ाई वाले, बाजी वाले, बेशक वो फैंसी हों। और फैंसियों में ये ख़ास तौर पर ये मसला ज़्यादा आता है कि फैंसी जो परिंदे होते हैं वो अपने बच्चों को बहुत कम फीड करवाते हैं, इसलिए उनका साइज़, उनकी क्वालिटी भी उस लेवल पे नहीं आ पाती। हालांकि उनके फॉर एग्जांपल हम अमेरिकन लक्के की बात करें तो उसके माँ बाप की अगर टेल फुल टेल में होंगे और बच्चों को अगर फीड वो कम करवाएंगे तो वो उस लेवल की टेल, उस लेवल का साइज़ नहीं बना पाएंगे। तो ये इसलिए ज़रूरी होता है कि हमारे परिंदे एक्सपायर ना हों, हमारे परिंदे हल्की क्वालिटी में ना रह जाएं, हमारे परिंदे कमज़ोर ना रह जाएं। अगर कमज़ोर होंगे तो वो जल्दी बीमारी की जद में आएंगे। तो हमारा ज़्यादा से ज़्यादा फोकस इस बात पे होना चाहिए कि हम अपने परिंदों को कैसे बचाएं, उनके लिए हम ऐसा क्या करें, वैसा उनको क्या खिलाएं, कैसे खिलाएं कि वो हमारे परिंदे एक्सपायर ना हों, वो बच्चे हमारे एक्सपायर ना हों। और ये जो आपको मैं फीड बताने वाला हूँ, ये फीड आप अपने बीमार कबूतरों को, बड़े जो कबूतर हैं बीमार हो गए हैं, वो खाना पीना छोड़ चुके हैं, वो उस खाना पीना छोड़ने की वजह से सोकड़े की तरफ जा रहे हैं, वो बीमार हो रहे हैं, वो एक्सपायर हो रहे हैं, मेडिसिन चल रही है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल किसी के कबूतर को बुखार हो गया, नज़ला हो गया, गला खराब हो गया, वो खाना पीना छोड़ चुका है, ठीक है। वो उसको अब ट्रीटमेंट तो कर रहे हैं उसके नज़ला जुकाम बुखार का, लेकिन वो ना खाने की वजह से एक्सपायर हो जाएगा, कमज़ोर होकर सोकड़ा होगा और वो एक्सपायर हो जाएगा। इसलिए ऐसे परिंदे को भी हम ये फीड दे सकते हैं ताकि वो एक्सपायर ना हो, वो अपनी फीड उसको मिलती रहे, उसके जिस्म में इतनी ताकत हो कि वो बीमारियों से लड़ सके, ट्रीटमेंट के साथ साथ वो अपने ताकत पे भी जिंदा रहे और वो उस बीमारी से लड़के सरवाइव कर जाए और बच जाए। तो ये फीड बनाने का तरीका मैं अपने भाइयों को, अपने दोस्तों को बता देता हूँ। सबसे पहले आपने कुछ चीज़ें ले लेनी है, वो अपने लेके रख लेनी है, ठीक है। बनाने की क्वांटिटी बहुत कम होगी। फॉर एग्जांपल अगर आप कोई चीज़ लेके आते हैं तो आप आधा किलो या एक पाव लेके रख ले, एक दो चम्मच। फिर हम अपने परिंदों के हिसाब से कि हमारे पास कितने परिंदे हैं और हमने कितनी फीड बनानी है, उस हिसाब से हम उसको मिक्स करेंगे, मिक्स करके हम बना लेंगे। तो सबसे पहले जो चीज़ आपने लेके आनी है वो है गंदम का आटा। वो आपकी मर्जी है, आपके पास कितने परिंदे हैं, आप आधा किलो ले आए, आप किलो ले आए, आप एक पाव ले आए, वो ला के आपने रख लेनी है। बनानी कितनी है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। आपके पास गंदम का आटा हो गया। उसके बाद आपने लेके आना है सिरीलैक। सिरीलैक आप कोशिश करें 3 फल वाला लेके आए, 3 फल और गंदम। बच्चों के लिए मिलता है, छोटे पैकेट में भी मिल जाता है, बड़े पैकेट में मिल जाता है। अगर आपके पास परिंदे ज़्यादा हैं या आपने ज़्यादा टाइम, छोटे बच्चों को ये दाना पानी खिलाना छोड़ दिया है, आपको ज़्यादा टाइम ये यूज़ करना पड़ेगा, तो आप कोशिश करें कि बड़ा पैक लें। बड़ा पैक लेने से ये होता है कि वो आपको सस्ता पड़ेगा और मुनासिब कीमत पे पड़ेगा। छोटे का फ़ायदा ये होता है सस्ता आ जाता है, डेली बेस पे अगर आप लेना चाहें तो वो अपनी जगह पे ठीक है, ये अपनी जगह पे ठीक है। लेकिन आप कोशिश करें 3 फल और गंदम वाला आप सिरीलैक लेके आएंगे, और बड़ा पैक ले लें तो बेहतर है, नहीं है तो आप छोटे पैक भी ले सकते हैं। गंदम हो गई, सिरीलैक हो गया। इसके बाद आपने लेके आनी है स्टार्टर फीड चूजों वाली, ठीक है।
چوزوں کے لیے جو پہلے 1-2 دن 1 ہفتے کے جو چوزے ہوتے ہیں ان کو پالنے کے لیے جو فیڈ ملتی ہے انتہائی باریک، آپ نے وہ فیڈ لے کے آنی ہے، دوسری موٹی والی فیڈ نہیں لے کے آنی، وہ بھی استعمال ہو سکتی ہے لیکن کوشش کریں کہ آپ کے پاس سٹارٹر فیڈ ہو، وہ سب سے اچھے ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس گندم ہو اگر، تو وہ کافی باریک ہونی چاہیے، مطلب باجرے کے سائز کا اس کا دانہ ہونا چاہیے، ایک دانے کے تقریباً 2 سے 3 ٹکڑے ہوئے ہونے چاہیے، بالکل باریک دانہ ہونا چاہیے گندم کا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ باجرہ استعمال کر سکتے ہیں، گندم ہے تو باجرہ دونوں مکس کر لیں، اگر نہیں ہے تو صرف باجرہ ایک مکس کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، جو فیڈ ہے اس کو علیحدہ کسی کم برتن میں، چھوٹے سے برتن میں تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو بھگو دینا ہے تقریباً کوئی 2 گھنٹے کے لیے، لیکن جو باجرہ یا گندم آپ کے پاس ہے وہ آپ نے کم سے کم 12 گھنٹے کے لیے ڈپ کر کے رکھ دینی ہے۔ جو میں اب آپ کو بنانے کا طریقہ بتا رہا ہوں، آپ نے کم سے کم 12 گھنٹے کے لیے گندم دانہ یا کوئی سا بھی آپ نے دانہ لیا ہوا ہے اس کو آپ نے ڈپ کر دینا ہے۔ اس کے اندر آپ نے، اگر آپ کے پرندے 25 دن سے بڑے ہیں، بیمار بڑا کبوتر ہے، یا 25 دن سے آپ کے چوزے بڑے ہو گئے ہیں، چکس بڑے ہو گئے ہیں، تو آپ نے اس میں کالے چنے بالکل بریک سائز کے وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، یہ آپشنل ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اگر کرنا چاہیں تو، نہیں کرنا چاہتے تو آپ وہ گندم لیں، باجرہ لیں اور وہ فیڈ لیں بھگوئی ہوئی، اس کو آپ اکٹھا کریں۔ اس کے علاوہ آپ آٹا لیں گندم کا 2 چمچ آپ نے آٹا لیا، اور 2 چمچ ہی آپ، مطلب جتنا آپ آٹا لیں گے اتنا ہی آپ سیریلیک لیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ اتنے ہی چمچ آپ فیڈ ڈالیں گے، اتنے ہی چمچ آپ گندم یا باجرہ ڈالیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ باجرہ گندم بھگو کے رکھنی ہے، فیڈ بہت کم ٹائم کے لیے بھگو کے رکھنی ہے، اور آپ نے جو سیریلیک اور آٹا ہے وہ آپ نے فوری مکس کرنا ہے، اس میں یہ چیزیں بھی مکس کر لینی ہے۔ مکس کرنے کے بعد یہ انتہائی پتلا ہونا چاہیے، بالکل پانی بھی نہیں ہونا چاہیے، بہت گاڑھا بھی نہیں ہونا چاہیے، یہ پتلا ہونا چاہیے کہ سرنج میں بآسانی بھرا جا سکے۔ اور سرنج آپ نے عام انجیکشن لگانے والی سم نہیں لینی، آپ نے فیڈر سرنج لینی ہے، کسی بھی ویٹرنری اسٹور سے، کسی بھی جانوروں والے میڈیکل اسٹور سے آپ کو بآسانی مل جائے گی۔ اس کے آگے نپل لگی ہوتی ہے، پلاسٹک کا ایک پائپ سا لگا ہوتا ہے، وہ لگا ہونا چاہیے، آپ وہ لے کے آئیں گے سرنج، دوسری سرنج استعمال نہیں کرنی، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا۔ آپ فیڈر میں اس کو بآسانی بھر لے، اتنا پتلا آپ کا ہونا چاہیے وہ جو آپ نے فیڈ بنائی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ جو سٹارٹر فیڈ ہوتی ہے وہ بھی جب ڈپ ہوتی ہے وہ بھی بالکل آٹا بن جاتا ہے، بالکل ہی آٹا۔ اور جو آپ کے پاس گندم یا باجرہ ہوگا 12 گھنٹے بھگونے کے بعد وہ بھی کافی حد تک نرم ہو جائے گا، آٹا تو نہیں بنے گا لیکن کافی حد تک نرم ہو جائے گا۔ ان چیزوں کو دینے کا کیا فائدہ ہے، ٹھیک ہوگا۔ سیریلیک جس طرح ہم انسانی بچوں کو دیتے ہیں، ان کی گروتھ اچھی ہوتی ہے، اس کی مطلب جسم کی ریکوائرمنٹ کو پورا کرنے کے لیے ہم دیتے ہیں کہ یہ بچہ کمزور ہے یا کمزور رہ نہ جائے، اس کی غذائیت پوری رہے، تو ہم اس کو سیریلیک دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح جو فیڈ ہوتی ہے وہ جانوروں کے بچوں کے لیے ہوتی ہے کہ اس میں کسی قسم کی غذائیت نہ رہ جائے، کمی، اس میں ملٹی وٹامن ہوں۔ فیڈ کے اندر آپ جانتے ہیں ہلکی پھلکی اینٹی بایوٹک بھی ایڈ کی جاتی ہے، ملٹی وٹامن بھی ایڈ کیے جاتے ہیں، اور بہت سی غذائیت اس میں ایڈ کی جاتی ہے تاکہ پرندوں کے بچے بآسانی بہت اچھی گروتھ کر سکیں، ٹھیک ہو گیا۔ گندم باجرہ بہترین چیز ہے، طاقت والی چیز ہے، گندم کا آٹا بھی ایک بہترین چیز ہے۔ تو یہ جب فیڈ مکس کر کے آپ اپنے چوزوں کو، اپنے پرندوں کو، اپنے بیمار کبوتروں کو کھلائیں گے تو اس کے جسم کے اندر کافی حد تک انرجی آئے گی، بہت انرجی آ جائے گی، کہ وہ اچھے سروائیور بن سکیں، وہ اپنے آپ کو گروتھ اچھی کر سکیں، وہ اگر بیمار ہے تو بیماری سے لڑ سکے، اگر بچے ہیں تو وہ اپنی گروتھ اچھی کریں، اپنا سائز اچھا بنائیں۔ ظاہری بات ہے فینسی پجنز میں سائز بہت میٹر کرتا ہے، اس کی کوالٹی بہت میٹر کرتی ہے۔ فار ایگزامپل اگر ڈبل ہڈ جیکوبن ہے، اس کا ہڈ کا سائز اچھا ہوگا، پجن کا اپنا سائز اچھا ہوگا تو ہی وہ سیل ہوگا، ٹھیک ہو گیا۔ اور اسی طرح وائٹ غبارہ ہے، اگر اس کا سائز اچھا ہوگا تو ہی ہم اپنے پرندوں کو کوالٹی برڈ کہہ سکیں گے اور ایک اچھی پرائز پہ سیل کر پائیں گے۔ تو اس لیے یہ ایک ہینڈ فیڈ بہت ضروری چیز ہے، تو یہ آپ بآسانی بنا سکتے ہیں اپنے گھر پہ اور اپنے پرندوں کو کھلا بھی سکتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ یہ آپ بنا کر اپنے یہ سامان اپنے پاس رکھیں، کوئی سا بھی کبوتر بیمار ہو تو بھی آپ اس کو دے سکتے ہیں،
چوزوں کوئی گروتھ اچھی نہ ہو رہی ہے آپ اس کو بھی دے سکتے ہیں. ماں باپ نے فیڈ کروانا چھوڑ دیا ہے، ایکسپائر ہو گئے ہیں یا کوئی مسئلہ بن گیا ہے تو آپ یہ ان کو بھی دے سکتے ہیں. تو اس فیڈ کے کافی فائدے ہیں. تو اگر آپ کا بھی اس سے کوئی فائدہ ہو تو اپنے بھائی کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آخر میں میری طرف سے دعا، خدا شوق سلامت رکھے آپ کے بھی اور ہمارے بھی. السلام علیکم.